प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के बाबरकत जलाली और पुरफज़ल नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मेरा नाम एवेंजलिस्ट जेनिफर यूनस है और मैं ग्रेस ऑफ क्राइस्ट पेंटिकॉस्टल चर्च में एज अ एवेंजलिस्ट खिदमत कर रही हूँ। और मेरा दिल इस वक्त नहायत शुक्रगुजारी से भरा है कि मैं आज आपके सामने खुदावंद के कलाम को पेश कर रही हूँ। मैं सबसे पहले खुदावंद की हजूरी में खुदावंद का शुक्रिया अदा करती हूँ, उसके बाद ग्रेस नेटवर्क का शुक्रिया अदा करती हूँ, उनकी सारी टीम का, पास्टर दानिश पीटर के लिए खुदावंद के हुजूर शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद हम सबको मिलकर काम करने का फजल अनायत कर रहे हैं। मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है कि मेरे वसीला से आज लोग खुदावंद का कलाम सुनेंगे। तो मैं आज आपके सामने खुदावंद का कलाम पेश करूंगी। आइए मेरे साथ निकालिए अहद जदीद में से, नए अहदनामे में से, खत में से रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत है और उसका 6 बाब है और उसकी 23 आयत है। एक आयत की हम तलावत करेंगे। रोमियो का खत है, पौलुस रसूल ने लिखा है इसे। रोमियो के नाम 6 बाब और उसकी 23 आयत। यहाँ पर कलाम मुकद्दस में मरकूम है, गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला हम सब बरकत पाएं। खुदावंद का शुक्र हो। आज जिस पर मैं बात करने को हूँ वो है गुनाह की मजदूरी मौत। गुनाह के बारे में हम बात करेंगे। गुनाह लफ्ज जो है इब्रानी में उसे कहा गया है खता, और खता का जो मतलब निकलता है वो है मिस द गोल। और अगर हम इसका यूनानी लफ्ज देखें तो वो है हमाता, और अगर हम इंग्लिश में इसकी जाएं तो वहाँ पर है सिन। लेकिन अगर हम उर्दू में इसकी जो है तालीम को हम देखें तो उर्दू में इसका जो मतलब है, गुनाह का मतलब है, गुनाह एक गैर इखलाकी अमल है जिसे खुदाए कानून की खिलाफ वर्जी समझा जाता है। गुनाह की तारीफ जानबूझकर खुदा के कवानीन की नाफरमानी गुनाह है। पहला यूहन्ना का खत है, उसका 3 बाब और उसकी 4 आयत में लिखा है कि जो कोई गुनाह करता है वो शरअ की मुखालफत है, और गुनाह शरअ की मुखालफत ही है। कलाम मुकद्दस इस बात को वाजिया करता है कि जो गुनाह है वो हमें खुदा से, यानी कि आम अल्फाज में मैं आपको ये बयान करूंगी, मतलब कि हर वो काम या वो बात जो खुदा के कलाम, खुदा के कवानीन, खुदा के हुक्मों के खिलाफ है वो गुनाह है। और गुनाह जो है वो हमें खुदा से किस तरह हम जो है गुनाह में गिरे। हम इसकी इब्तिदा में अगर जाएं तो हम गुनाह की इब्तिदा क्या थी कि अगर हम देखें आसमान पर गुनाह हुआ, और वो किससे हुआ? लूसीफर से गुनाह हुआ। हम देखते हैं कि जब खुदा ने एक खूबसूरत फरिश्ता, और उस फरिश्ते के अंडर बहुत सारे फरिश्ते थे, हम इस बात को बाखूबी तौर पर जानते हैं कि वो खूबसूरत फरिश्ता था लूसीफर, और वो बहुत सारा कुछ खुदावंद ने उसके इख्तियार में दिया हुआ था और सब चीज़ें उसके इख्तियार में थी, और वो अपने अंदर जो है इस बात को ले आया कि मैं तो पहले बहुत खूबसूरत हूँ। उसके अंदर इस चीज़ का घुमंड आ गया कि मेरे अंदर तकब्बुर है, मेरे अंदर जो है मैं बहुत ज़्यादा लीडर बन गया हूँ, मेरे अंदर मैं आ गई। उसने ये बात कही कि मैं तो खुदा के बराबर हो गया। लेकिन याद रखें कि ये उसका गुनाह था, नाफरमानी थी उसकी। ये उसकी क्या थी कि उसने खुदा के हुजूर एक तकब्बुर किया, एक गरूर किया। और याद रखें कि तकब्बुर, गरूर और फ़ख्र ये सब चीज़ें गुनाह के ज़िम्रे में आती हैं। आज भी खुदा जिसको भी सरफराज करे, याद रखें कि खिदमत में हो या किसी भी तबके में आप हो, अगर आपके अंदर प्राउड आ जाता है, यानी कि अगर आपके अंदर फ़ख्र है, अगर आपके अंदर तकब्बुर है, अगर आपके अंदर गरूर है, अगर आपके अंदर मैं है, तो याद रखें आपका ज़वाल शुरू हो गया है। क्योंकि गुनाह जो है, गुनाह की मजदूरी मौत है। तो याद रखें कि गुनाह जो है खुदा के, फ़ख्र जो है खुदा के अगेंस्ट काम करना है। तो इस तरह जो है हम देखते हैं कि शुरू में लूसीफर ने गुनाह किया। उसके बाद अगर हम बागे अदन में चले जाएं तो ज़मीनी गुनाह किसने किया? बागे अदन में आदम और हवा ने नाफरमानी की। और हम सब इस बात को जानते हैं कि कलाम इस बात को वाजिया करती है कि खुदा ने उनको हुक्म दिया था, और वो हुक्म क्या था कि इस दरख्त का फल ना खाना। पूरे दरख्तों के फल, जितने बाग में दरख्त हैं, आप बेरोक टोक सब फल खा सकते हो, लेकिन ये जो बीच में दरख्त है इसका आप फल नहीं खाना, नेको बद की पहचान। लेकिन जो है इब्लीस ने किस तरह वहां पर, हम कलाम मुकद्दस में इस बात को भी जानते हैं कि सांप सबसे चालाक जानवर समझा जाता है, और हम देखते हैं कि वहां पर सांप ने, और सांप के बाद फिर हवा ने, हवा के बाद आदम ने
तीनों ने खुदा की नाफरमानी की। और जब नाफरमानी की तो क्या हुआ? नाफरमानी करने के बाद वहां पर बागे अदन से उनको निकाला गया। याद रखें कि खुदा जो है वहां पर किस तरह उनके साथ काम करता। खुदा उनके साथ जो है बातें करता था, ठंडे वक्तों में आकर उनसे बातें करता था। आगे हम चलेंगे तो गुनाह के बारे में हम आगे चलकर सीखेंगे। गुनाह हमारी जिंदगी में क्या करता है, हम इसको सीखेंगे। ईसाया, पुराने अहदनामे में ईसाया की किताब में हम इसको सीखेंगे। ईसाया 59 बाब उसकी 2 और 3 आयत में हम इसको सीखेंगे। कलाम खुदा में यहाँ पर मरकूम है, बल्कि तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के दरमियान जुदाई कर दी, और तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश किया, ऐसा कि वो नहीं सुनता। यहाँ पर अगर हम इस आयत के ऊपर जाएं तो यहाँ पर लिखा है कि तुम्हारी और तुम्हारी बदकिरदारियों ने खुदा और तुम्हारे दरमियान एक जुदाई कर दी। और अगर हम वहाँ बागे अदन में ही जाएं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि आदम और हवा की क्या हो गई। जब वो खुदा के साथ बातें करते थे, जब वो खुदा उनसे बातें करता था, ये खूबसूरत टाइम था उनके पास। याद रखें कि खुदा पाक है, खुदा पाक है, और उस टाइम पे आदम और हवा भी पाक थे, और वो आपस में गुफ्तगू, आपस में वो ठंडे वक्तों में बातचीत करते थे। लेकिन याद रखें कि जब उन्होंने वहां पर नाफरमानी की, नाफरमानी एक गुनाह है, तकब्बुर एक गुनाह है जो लूसीफर ने किया। अब हम देखते हैं कि नाफरमानी जो आदम और हवा ने की, ये भी गुनाह का एक गुनाह के जिम्रे में आ जाता है। और जब उन्होंने किया तो क्या हो गया? एक जुदाई आ गई। खुदा और इंसान, इन दोनों जो बिल्कुल साथ थे, जो अटैच थे, गुफ्तगू करते थे, उनकी एक रफाकत थी। जब उन्होंने गुनाह किया, नाफरमानी की, तो वो एक जुदाई आ गई, और ऐसी जुदाई आ गई कि वहां पर उनकी रूहानी मौत हो गई। गुनाह की मजदूरी मौत है। गो के वो जमीन पर आदम 930 बरस तक जिंदा रहा, तो भी उसकी रूहानी मौत हो चुकी थी, क्योंकि उसने जो है नाफरमानी की, खुदा के हुक्म की नाफरमानी की। खुदा ने जो उसे हुक्म दिया था कि इस फल को नहीं खाना, लेकिन तुम इस फल को खाओगे तो तुम मर जाओगे, तो उस वक्त तो उनकी फिजिकल डेथ नहीं हुई, लेकिन उनकी जो है रूहानी डेथ हो गई, क्योंकि उन्होंने क्या किया? उन्होंने नाफरमानी को अपनी जिंदगी में ले आए। खुदा, याद रखें, खुदा मुझसे प्यार करता है, खुदा आपसे प्यार करता है, लेकिन हमारे अंदर जो गुनाह है, हमारे अंदर जो बदियां हैं, खुदा उनसे प्यार नहीं करता। तो आगे यहाँ पर लिखा है कि तुम्हारी गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश कर दिया। तो हम देखते हैं कि जब हम नए अहदनामे में ही देखें तो नूह का ज़माना जब हम देखते हैं तो नूह के ज़माने में किस तरह बदी इस कदर बढ़ गई थी कि उसका शोर खुदावंद सुन रहे थे। हम देखते हैं कि वहां जब खुदा देख रहा था वो सारी बदी को, तो याद रखें कि खुदा की आंख पाक है। खुदा की आंख जब पाक है तो वो बदी को देख नहीं सकती, तो वहां पर उन्होंने बदी करना शुरू कर दी। तो लेकिन खुदा ने जमीन पर एक शख्स को देखा, और वो शख्स रास्तबाज था। कलाम इस बात को वाजिया करता है कि वो बेऐब था, वो ऐसा बेऐब था कि खुदा ने उसे चुना, खुदा ने उसे अपने लिए अलग किया, और खुदा ने उसे हुक्म दिया कि तू एक कश्ती बना। और जब तू उस कश्ती को बना लेगा, उसके उसी दौरान उसने मुनादी भी की। और किस बात की मुनादी की? कि मैं एक कश्ती बना रहा हूं, तो खुदा चाहता है कि हम तौबा करें, हम खुदा की तरफ रुजू लाएं, हम खुदा की बात को माने, गुनाह, गलतियां, ये सारी चीजों को छोड़कर वो करें जो खुदा चाहता है। लेकिन किसी ने उस वक्त नूह की ना सुनी। उस वक्त उसने कश्ती बनाई, उसने कश्ती भी बनाई, और दूसरी बात, उसने अपने बेटों और अपनी बहुओं को और अपनी बीवी को सेव कर लिया। रास्तबाज, जब मैं और आप रास्तबाज हो जाते हैं तो हमारे घराने बच जाते हैं। वो उसके सबब से उसका पूरा घराना बच गया, और हम देखते हैं कि पूरी जमीन तबाह बर्बाद हो गई, हर एक इंसान तबाह बर्बाद हो गया, लेकिन वो नूह का घराना बच गया। क्या सबब था? कि वो बेऐब था, वो खुदा के साथ साथ चलता रहा, वो खुदा के साथ चलता रहा। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि वो रास्तबाज है। खुदावंद अपने मुबारक लबों से कहता है कि ये मेरा बंदा रास्तबाज है। तो कितनी खूबसूरत हाली होगी उस टाइम। और आज अगर मेरे लिए और आपके लिए खुदा ये बात कहे कि आज भी वही दुनिया है, आज भी वही गुनाह है, आज भी वही गलतियां हैं, लेकिन खुदा चाहता है कि हम उस लेवल पर चले जाएं जिस लेवल पर खुदा हमें देखना चाहता है। गुनाह की मजदूरी मौत है, खुदा नहीं चाहता कि हम गुनाह से मरें।
تو آگے اگر ہم چلیں تو آگے ہم نینوا کو بھی دیکھتے ہیں کہ جب یونا وہاں گیا اور وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے توبہ کی. انہوں نے جب توبہ کی, توبہ کرنے کے بعد جب وہ رجوع لائے تو ان کی یقیناً اس وقت خدا کا قہر ٹھنڈا ہو گیا. ہم اس بات کو بخوبی طور پر جانتے ہیں کہ کس طرح خدا یونا نے جب وہاں پر منادی کی اور وہاں پر انہوں نے جب خدا کی حضوری میں رکھنا میں کھڑے ہوئے تو کس طرح انہوں نے کام شروع کیا, کس طرح وہاں پر خدا نے اپنی قدرت ظاہر کی. خدا انسان سے پیار کرتا ہے لیکن ہماری بدی سے پیار نہیں کرتا. خدا آج بھی اسٹل چاہتا ہے کہ میں اور آپ گناہوں سے باز آئیں اور وہ چیز کریں جو خدا چاہتا ہے. میں اور آپ ہمیشہ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ خدا ہماری نہیں سنتا. کلام بھی یہ بات کہتا ہے کہ یہاں پر لکھا ہے کہ اسے تم سے روپوش کیا ایسا کہ وہ نہیں سنتا. میرے اور آپ کے گناہ اتنے بڑھ گئے ہیں کہ خدا ہماری نہیں سنتا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی سنے تو آج اپنی زندگی سے گناہ کو دور کریں. میں آپ کو یہاں پہ بتاتی چلوں, ہم کہتے ہیں کہ نشہ جو شراب ہے وہ گناہ ہے لیکن چھالیا کھانا گناہ نہیں. یاد رکھیں, گناہ بڑے لیول کا ہو یا چھوٹے لیول کا ہو, گناہ ہے خدا کی نظر میں. اور اگر ہماری زندگی میں آج کوئی بھی ایسا گناہ ہے تو یاد رکھیں کہ خدا کو ہمارے گناہ سے نہیں پیار, خدا کو مجھ سے اور آپ سے پیار ہے. تو ہمیں اپنی زندگی سے گناہ کو دور کرنا ہے. اور اسی طرح اگر ہم آگے چلیں تو آگے کلام مقدس میں ہم آگے بڑھیں گے, یعقوب کا خط نکالیں گے. وہاں پر بھی بہت خوبصورت لکھی ہے یہ بات کہ گناہ کیسے زندگی میں آتا ہے, کیا سبب ہے کہ گناہ زندگی میں آئے. گناہ جب زندگی میں آتا ہے تو کلام مقدس میں لکھا ہے, یعقوب کا خط ہے اور اس کا پہلا باب ہے اور اس کی 14 اور 15 دو آیت کی ہم تلاوت کریں گے. یہاں پر لکھا ہے, ہاں ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں کھنچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے, پھر خواہش حاملہ ہو کر گناہ کو جنتی ہے اور گناہ جب بڑھ چکا تو موت پیدا کرتا ہے. تو خواہش, ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا تھا باغ عدن میں, ایک خواہش نے جنم لیا. جب کہا گیا کہ وہ دیکھو وہ کتنا اچھا ہے درخت, جب انہوں نے دیکھا اس پھل کو دیکھا, ان کی آنکھوں نے کیا کیا, گناہ کیا. دیکھنے سے ان کی خواہش بڑھی کہ ہم اس کو کھا لیں, اور جب کھایا تو کیا ہوا, ایک گناہ ان کی زندگی میں بڑھا, نافرمانی کی, وہ وہاں سے باغ عدن سے نکل گئے. تو یاد رکھیں کہ آج خدا مجھ سے اور آپ سے بھی چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں سے خواہشات کو دور کریں, ایسی خواہشات جو خدا کے اگینسٹ کام کریں. خدا نہیں چاہتا کہ ہم جو ہے گناہ کی مزدوری جو موت ہے ہم موت میں مریں. خدا چاہتا ہے کہ ہم جو ہے ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں. تو آگے کلام مقدس میں یہاں پر آپ کو بتاتی چلوں حنانیہ اور سفیرہ کے بارے میں. اعمال کی کتاب اور اس کے 15ویں باب میں اگر ہم جائیں تو وہاں پر اس کے 5ویں باب میں اگر جائیں تو وہاں پر حنانیہ اور سفیرہ کا ذکر ہے. اعمال کی کتاب اس کا 5واں باب, وہاں پر اگر ہم جائیں تو وہاں پر یہ خوبصورت بات لکھی ہے کہ کس طرح ان کی زندگی میں گناہ آیا, انہوں نے کس طرح گناہ کو اپنی زندگی میں امپورٹنس دی. ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بری خواہش تھی, جائیداد بیچی ہے اور رسولوں کے قدموں میں لا کر سب رکھ رہے ہیں, اور انہوں نے ایکا کر لیا. کس چیز کے لیے ایکا کیا, بدی کے لیے ایکا کیا. اور جب انہوں نے بدی کے لیے ایکا کر لیا تو کیا ہوا, جب وہ خدا کے بندوں کے پاس آئے کہ ہمارے یہ پیسے لے لیں, ہم نے اتنے کو زمین بیچی, تو کیا ہوا, پہلے تو شوہر آیا. جب شوہر نے یہ بات کی تو خدا کے روح نے پترس کو کہہ دیا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. خدا کے روح نے, یاد رکھیں ہمارے زمین پر جو گناہ کرتے ہیں ان کی معافی ہے, لیکن روح القدس کے خلاف اگر کوئی ہم گناہ کرتے تو اس کی معافی نہیں ہے. تو وہاں پر انہوں نے جب جھوٹ بولا تو خدا کے روح نے ان کو اسی ٹائم سزا دی. گناہ کی مزدوری موت ہے. وہاں پر ان کی جسمانی موت بھی ہو گئی, ان کی روحانی موت بھی ہو گئی, اور وہ ہر طرح سے تباہ و برباد ہو گئے. یاد رکھیں کہ گناہ ہماری زندگی میں خدا کی جو بلیسنگز کو آنے نہیں دیتا. اگر ہم نے آج بڑھنا ہے تو گناہ کو دور کرنا ہے, اس جدائی کو ختم کرنا ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی ویسے گزاریں جیسے خدا چاہتا ہے. موت کیا ہے, گناہ کی سزا یعنی مزدوری موت ہے. موت گناہ کا براہ راست نتیجہ ہے. یسوع مسیح پر اگر ہم غور کریں تو یسوع مسیح, کلام مقدس میں یہ بات واضح ہے. کرنتھیوں کے خط میں پہلا کرنتھیوں اور اس کا 15واں باب, اگر ہم وہاں پر
اس کی تلاوت کریں. اس کو پڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ خداوند یسوع مسیح کی موت حادثاتی طور پر نہیں تھی. خداوند یسوع مسیح کی موت جو ہے وہ اتفاقاً نہیں تھی. پرانے عہد نامے میں یہ اصول ہے کہ خدا کے کلام کا فیصلہ ہے کہ گناہ کے لیے کسی نہ کسی کو مرنا ضرور ہے. پرانے عہد نامے میں اگر ہم چلے جائیں تو وہاں پر مرنا ضرور ہے کسی نہ کسی کو. اگر کوئی بھی شخص گناہ کرتا تھا اور ہم ان کے بارے میں سیکھتے ہیں, ان کے بارے میں جانتے ہیں کہ کس طرح وہ قربانیاں گزرانتے تھے, بیل بچڑوں کی قربانیاں گزرانتے تھے, لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ میرے اور آپ کے گناہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے اوپر لیے, اور جب انہوں نے اپنے اوپر لے لیے اور انہوں نے صلیب پر اپنی جان دے دی, میرے اور آپ کے گناہ انہوں نے اٹھا کر اپنے اوپر لے لیے. کلام اس بات کو واضح کرتا ہے. میں آپ کے سامنے, آپ اس کو پڑھیں گی 15ویں آیت کو, پہلی آیت سے لے کر 4 آیت تک. تو یہاں سے میں پڑھوں گی آپ کے سامنے 3ری آیت سے. چونکہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا. یہاں پر کلام مقدس کے مطابق پالوس رسول کہہ رہا ہے کہ مجھے وہ بات پہنچ گئی جو خداوند نے کہی کہ خداوند یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے موا اور پھر دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. پریز دی لارڈ. مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے. خداوند یسوع میں ہماری زندگی ہے, اور خداوند یسوع مسیح خود ہمارے گناہوں کے لیے تو موئے, ہمارے گناہوں کے لیے تو مرے, لیکن وہ زندہ ہو گئے خدا کی قدرت کے سبب سے. خدا کی بخشش ان کے ساتھ تھی اور وہ زندہ ہو گئے. خداوند یسوع مسیح زندہ ہو کر میرے اور آپ کے لیے, اور وہ اس بات کو آپ کو کہنا چاہتے ہیں. آج بھی وہ سٹل اس بات کو کہنا چاہتے ہیں کہ جب میں نے آپ کے لیے اپنی جان کا کفارہ دے دیا تو آپ ان گناہوں کو چھوڑیں, ترک کریں. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح نے زمین پر خدمت کی تو وہ اس بات کی منادی کی کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. جب انہوں نے اس بات کی منادی کی ہے کہ توبہ کرو تو توبہ بہت ضروری ہے. یسوع مسیح نے زمین پر رہ کر راست بازی کو پورا کیا, اور پطرس بھی جب منادی کر رہا ہے تو کیا کہہ رہا ہے کہ توبہ کرو, توبہ کرو, اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے خداوند یسوع کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. تو یاد رکھیں کہ اگر ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہ لے لیے ہیں, تو یاد رکھیں اس بات کو کہ ہماری زندگیاں ہمیں اقرار کرنا اور ان کو ترک کرنا ضروری ہے گناہوں کو. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا, لیکن جو ان کا اقرار کر کے ان کو ترک کرتا ہے خدا کی رحمت اس پر ہوتی ہے. رحمت خدا کے برکتوں کے سبب سے ہوگی, اور لیکن تب ہوگی جب ہم توبہ کریں گے, ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے. میں آپ کو ہائی لائٹ نہیں کروں گی سارے گناہ. میں اور آپ جانتے ہیں کہ ہر وہ بدی, ہر وہ گناہ, ہر وہ بات, ہر وہ کام جو خدا کے کلام کے خلاف ہے وہ گناہ ہے, اور یہ گناہ مجھے اور آپ کو نہیں کرنا. یاد رکھیں خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند کی آنکھ پاک ہے, وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی. تو جب وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی تو پھر یاد رکھیں کہ ہم سے وہ پیار کرتا ہے, ہماری بدی سے پیار نہیں کرتا, اور ہماری بدی سے وہ پیار نہیں کرتا تو وہ چاہتا ہے کہ ہم توبہ کریں. توبہ کریں کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ چکی ہے. اور کلام مقدس میں مکاشوہ کی کتاب میں اگر ہم جائیں تو وہاں پر خداوند کے کلام میں لکھا ہے, کلام مقدس میں مکاشوہ کی کتاب میں 21 باب کی اس کی 27 آیت میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے, اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا یا جھوٹی باتیں گھڑتا ہے ہرگز داخل نہ ہوگا, مگر وہی جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں. پریز دی لارڈ. یہاں پر کلام مقدس میں لکھا ہے گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے. تو وہ خداوند یسوع مسیح نے لے لی اپنے اوپر. تو آج مجھے اور آپ کو اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ پاک بنو کیونکہ تمہارا بلانے والا پاک ہے. اپنے سارے چال چلن میں پاک بنو. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اور میں خداوند کی رفاقت میں آئیں تو اپنی زندگی سے گناہوں کو دور کرنا ضروری ہے. آج مجھے اور آپ کو توبہ کرنی ضروری ہے. جو آج سن رہے ہیں اور جو سنیں گے اس کلام کو, میں ایمان رکھتی ہوں کہ خدا
हम सबको ये फजल देगा कि हम तौबा करें, हम तौबा करके उस तौर पर ज़िंदगी गुजारें जिस तौर पर खुदावंद चाहता है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। मुझे और आपको तौबा करनी ज़रूरी है। गुनाह की मजदूरी तो मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की ज़िंदगी है। और हमेशा की ज़िंदगी उस वक्त हमारी ज़िंदगी में आएगी जब हम अपने गुनाहों को अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए तर्क कर देंगे। खुदावंद आज इस कलाम के वसीला मुझे और आपको, हम सबको बरकत दे। आमीन। आए हम खुदावंद के हुजूर दुआ करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। कदूस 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 कादर मुतलक आसमानी बाप, यीशु के नाम में आसमानी बाप, मैं तेरी पाक हजूरी में आती और शुक्रगुजार हूँ इस कलाम के लिए जो तूने हमारी जिंदगियों से किया। मैं ईमान रखती हूँ कि जो मेरे वसीला से तूने कलाम किया है, मुझ समेत हम सब खुदा बाप इस कलाम के मुताबिक अमल करने वाले होंगे कि अपनी जिंदगियों से गुनाहों को तर्क करें। जो जुदाई हमारे बीच में, हमारे और खुदा के बीच में थी, वो यीशु मसीह ने जब दूर कर दी है तो हम उस पर कायम रहें। हम अपने गुनाहों से तौबा करके अपने आप को आसमान की बादशाही के लिए तैयार करें। खुदावंद यीशु के नाम से खुदा का पाक रूह जो हमारा बेहतरीन उस्ताद और मददगार है, हमारी मदद करे ताकि हम इस कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारें और अपने आप को आसमान की बादशाही के लिए तैयार करें। यीशु मसीह के कादिर नाम में आमीन।